बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। स्पेशल टीवी स्टूडियो से मुकामी मालूमात के साथ मैं हूं उसामा इजाज। लाहौर में नारे पाकिस्तान में जारी जमात इस्लामी के 3 रोज़ा इज्तिमा के दूसरे रोज शुरा से खिताब करते हुए अमीर जमात इस्लामी हाफिज नईमुर्रहमान ने कहा, किसी सियासतदान के लिए कोई इस्तिस्ना नहीं, सब बराबर है। किसी जगीरदार या सरमायादार का निज़ाम नहीं चलेगा। अवाम में निज़ाम की तब्दीली का शऊर पैदा करेंगे। जमात इस्लामी आम लोगों की जमात है, वडेरे या सरमायादार की नहीं। मुश्किलात के बावजूद इनकलाब का रास्ता नहीं रोका जा सका। इन हुक्मरानों ने फलस्तीनियों के खून का सौदा किया है। उन्होंने मजीद कहा कि निज़ाम की तब्दीली तक हमारी तहरीक जारी रहेगी। हुक्मरान ताकतवरों से डरते और कमजोरों को पीसते हैं। किसी भी फर्द को ये कोई भी इस तरह का एजाज या उसको ये इख्तियार हासिल नहीं है कि वो जमीन पर खुदा बनकर फैसले करने लगे। जमीन अल्लाह की है तो निजाम भी अल्लाह का होगा, कलमा भी अल्लाह का होगा और बात और किबरियाई भी अल्लाह की बयान की जाएगी और सब उसके ताबे बनकर रहेंगे। कोई बड़ा नहीं है, कोई ताकतवर नहीं है, अल्लाह बड़ा है। उसी की हाकमियत का निजाम इस जमीन पर कायम होना चाहिए। यही ला इलाहा इल्लल्लाह की तफसीर है कि अल्लाह के सिवा कोई बादशाह नहीं है, कोई माबूद नहीं है, कोई शहंशाह नहीं है, कोई पालनहार नहीं है। कोई ये जो दुनिया के छोटे छोटे रब हैं, ये सब बहुत छोटी छोटी चीजों में तो मिल्कियत रखते हैं, लेकिन रबूबियत का जो असल जो सोर्स है वो अल्लाह रब्बुल आलमीन है। और रब का मतलब पालने वाला है, परवरिश करने वाला है, निगरानी करने वाला है, बादशाहों का बादशाह है, शहंशाहों का शहंशाह है और जिंदगी की तमाम चीजें उसी की तरफ रुजू करती हैं। इसलिए मीनार पाकिस्तान के साए तले ये लाखों लोग इस बात का ऐलान करते हैं कि हम रब के सिवा किसी इंसान की खुदाई को तस्लीम नहीं करेंगे। इंशाअल्लाह ताला हम किसी कौम की बालादस्ती को कबूल नहीं करेंगे। इंशाअल्लाह दुनिया में किसी के पास कितनी ही कुव्वत हो, हमारा हुक्मरान तबका बेशक अमेरिका से डरता हो, बेशक दुनिया की ताकतों से डरता हो, वो इसलिए डरते हैं कि ईमान की कमी होती है, उनको खुदा पर यकीन नहीं होता, इसलिए डरते हैं कि अपनी ही कौम को गुलाम बनाकर रखते हैं और साजिशों के जरिए से और ये धोखे वाली ताकत के जरिए से इख्तिदार में आते हैं, ताकत के मराकिज पे कब्जा कर लेते हैं। तो फिर अपनी कौम को तो पीसते हैं, मजदूरों को पीसते हैं, किसानों को पीसते हैं और तलबा को पीसते हैं, खवातीन और मर्द सबको पीसते हैं और महरूमों को मजीद महरूम करते हैं, मजबूरों को मजीद मजबूर करते हैं, लेकिन अपने से ज्यादा ताकतवर के आगे झुक जाते हैं, उनको नाउजुबिल्लाह खुदा तस्लीम कर लेते हैं। अगर ऐसा ना होता तो कभी भी ये जो करारदाद इस जो यूएनओ में पेश की गई, जिसमें यह कहा गया कि एक ऐसी फौज तैनात की जाएगी जो फलस्तीनियों को डिसआर्म करेगी, तो पाकिस्तान का हुक्मरान तबका कभी भी उसकी हिमायत नहीं करता, क्योंकि यह अमेरिका से डरता है, उसकी खुशामद में लगा हुआ है। इसलिए फलस्तीनियों की लाशों पर सौदेबाजी करते हुए इन्होंने अमेरिका और इस्राइल को सपोर्ट किया है। पाकिस्तान के अवाम इसको तस्लीम नहीं करते हैं, इसलिए कि हम अल्लाह की किबरियाई को मानते हैं, वही बड़ा है, वो सबसे बड़ा है, बाकी सब छोटे हैं। इसलिए हमारा कलमा तय्यबा हमें यह सिखाता है कि जिंदगी का पूरा निजाम हमारे रब के हुक्म के ताबे होना चाहिए। रब के हुक्म के ताबे होने का मतलब क्या है? इसका मतलब यह है कि अल्लाह ताला ने ऐसा तो नहीं है कि अपने पैगंबरों को अगर भेजा था और किताब को अगर भेजा था तो कोई ऐसी ताकत दे दी थी कि बस तुम चाहो या ना चाहो बस ये निजाम कायम हो गया। आखिरी हमारे पैगंबर आका नामदार हजरत मोहम्मद मुस्तफा अहमद मुश्तबा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपको किताब दी गई और यह किताब किस तरह से दी गई? इस तरह से दी गई कि यह नजमन नाजिल हुई, 23 साल की मुद्दत में नाजिल हुई। इस्लाम की तहरीक नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की क़यादत में जिस मरहले तक आगे बढ़ रही थी, खुदा की तरफ से रहनुमाई आ रही थी, लेकिन तहरीक जारी रही। यह तहरीक दावत और तबलीग के मैदान में भी चली,
یہ تحریک عکاس کے میلوں میں بھی جا کر پیش کی گئی. یہ تحریک اور نظام کی یہ تبدیلی اور رب کی یہ کبریائی اور جھوٹے خداؤں کا یہ انکار نبی مہربان صلی اللہ علیہ وسلم نے محتاجوں، غریبوں اور غلاموں کے سامنے بھی پیش کیا اور سرداروں کے سامنے بھی پیش کیا. اور جب آپ کو آفرز کی گئیں کہ سب کچھ ہم عطا کر دیں گے تو آپ نے کسی آفر کو تسلیم نہیں کیا، اپنی بات کو جاری رکھا. یہ تحریک ہجرت میں ڈھل گئی، یہ تحریک جہاد میں بدل گئی، یہ تحریک شہاب ابی طالب نامی گھاٹی میں پورے خاندان سمیت 3 سال کی قید میں ہمیں نظر آئی. اور یہ تحریک پھر جب مدینہ کی ریاست کی صورت میں آئی تو اس میں لوگوں کے درمیان عدل اور قسط کا نظام قائم ہوا، سماجی ناہمواری کو تبدیل کیا گیا، سب کو ایک طرف پر عدل سے گزارا گیا اور ایسا عدالتی نظام بنا کہ جب بنو مخزوم کی اس خاتون کو سامنے لایا گیا کہ جس نے چوری کی تھی اور اس کی سزا ہاتھ کاٹنا تھا. اور یہ بھی سمجھ لیجئے چوری کی سزا ہاتھ کاٹنا یا حدود کا جو تعین تھا وہ فوری طور پر نہیں ہوا تھا. پہلے معاشرے کو ہموار کیا گیا تھا، پہلے لوگوں کو روزگار فراہم کرنے کی کوشش ہوئی تھی، انصاف فراہم کیا گیا تھا، غلامی کے خاتمے کی طرف پیش رفت کی گئی تھی، لوگوں کے درمیان عدل قائم کرنے کے بعد اور پھر اس کے بعد اللہ کے حکم کے تابع ہو کر جب حدود نافذ ہوئیں تو جب بہت طاقتور قبیلے کی فاطمہ اس کے ہاتھ کاٹنے کی باری آئی، لوگوں نے کہا بڑا قبیلہ ہے، اس کے نتیجے میں اسلام کو نقصان ہو سکتا ہے، آپ کے اس ارینجمنٹ کو نقصان ہو سکتا ہے. نبی مہربان صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تم پرانی قومیں اسی لیے تباہ ہوئیں کہ بڑے لوگ جرم کرتے تھے چھوڑ دیے جاتے تھے، چھوٹے لوگ جرم کرتے تھے پکڑ لیے جاتے تھے. خدا کی قسم فاطمہ بنت محمد بھی اگر چوری کرتی تو اس کا بھی ہاتھ کاٹا جاتا. یہ ہے عدل کا نظام اور یہ ہے رب کی کبریائی. کوئی استثناء نہیں ہے، نہ فیلڈ مارشل کے لیے ہے، نہ زرداری کے لیے ہے، نہ کسی نواز شریف کے لیے ہے، نہ کسی اور صدر کے لیے ہے، نہ کسی اور فورسز کے چیف کے لیے ہے. قانون کی نظر میں سب برابر ہیں، سب کو سامنے آنا پڑے گا، سب کو عدالتوں میں جانا پڑے گا اور سب کو ہم انسان ہونے کے ناطے برابری کی سطح پہ رکھیں گے. اس کا مطلب ہے رب کی کبریائی اور اس کا مطلب ہے نظام کی تبدیلی. اللہ تعالیٰ نے انسانوں کی اجتماعیت کو ایک طاقت فراہم کی ہے اور انسانوں کی مرضی سے ہی یہ نظام چلتا ہے. اسی لیے تو ہمارے صحابہ اکرام بڑے بڑے درباروں میں جا کر یہ بتایا کرتے تھے کہ ہم اس دین کے ماننے والے ہیں جو انسانوں کو انسانوں کی غلامی سے نکال کر انسانوں کے رب کی غلامی کے اندر لے کر آتا ہے. اس لیے ہم اس نظام کے حامل لوگ ہیں. تو بدل دو نظام کا مطلب یہ ہے کہ اب جاگیرداروں کا نظام، اب سرمایہ داروں کا نظام، اب وڈیروں کا نظام، اب سرداروں کا نظام، اب جرنیلوں کا نظام، اب بیوروکریٹس کا نظام نہیں چلے گا. نظام وہ چلے گا جو اللہ کی مرضی کا ہوگا اور اللہ کی مخلوق کی مرضی کا ہوگا. اسی کے سائے میں ہم فیصلہ کرتے ہوئے جس کو چاہیں گے اقتدار دیں گے اور جس کو چاہیں گے معزول کریں گے. کوئی چھڑی سے، کوئی طاقت سے، کوئی بندوق سے، کوئی فارم 47 سے اور کوئی کسی اور طریقے سے اگر قبضہ کرے گا تو اس قبضے کے خلاف ایک ہمہ جہت تحریک ہوگی، ایک ہمہ پہلو جد و جہد ہوگی، عوام کو منظم کر کے ہوگی. اس لیے کہ اگر جد و جہد منظم نہ ہو، اگر جد و جہد ایک قیادت میں نہ ہو، قیادت اگر مخلص نہ ہو، قیادت اگر ان لوگوں پر مشتمل ہو کہ دائیں بھی اے ٹی ایم ہو بائیں بھی اے ٹی ایم ہو، آگے جاگیردار ہو پیچھے وڈیرا کھڑا ہو، تو اکیلا چنا کیا باہر جھونکے گا، کیا نظام تبدیل کرے گا، کیا انقلاب لے کر آئے گا. بندہ اندر ہوگا، پارٹی باہر ہوگی، کوئی پوچھنے والا نہیں ہوگا. لیکن نظام تبدیل کون کر سکتا ہے؟ جا کر مشرقی پاکستان میں دیکھیے، جماعت اسلامی کے امیر کو پھانسی پہ چڑھا دیا گیا، دوسری قیادت کو پھانسی پہ چڑھا دیا گیا. پرانے جو سابق امیر تھے ان کا جنازہ جیل سے نکلا، ہزاروں کارکنوں کو گرفتار کر لیا گیا، پوری لیڈرشپ جیل میں چلی گئی. 15 سال گزر گئے لیکن انقلاب کا راستہ کوئی کھوٹا نہیں کر سکا، کیونکہ اجتماعیت منظم تھی، چونکہ نوجوان انٹیکٹ تھے، چونکہ ایک نظریے کے خاطر تھے
کسی شخصیت کے لیے نہیں تھے, کسی کی ذات کے لیے نہیں تھے, کسی کلٹ کا شکار نہیں تھے, زندہ باد مرد آباد کے لیے نہیں, اللہ کی کبریائی کو بیان کرنا چاہتے تھے. اس لیے اپنی قیادت پر ان کا اعتبار تھا, ان کا اعتماد تھا. حالات نے پلٹا کھایا اور آج آپ دیکھ لیجئے مشرقی پاکستان جو ٹھیک ہے کہ بنگلہ دیش بن گیا ہے, لیکن بنگلہ دیش کی 4 بڑی جامعات میں طلبہ یونین کے انتخاب ہوئے اور 4 کی 4 میں اسلامی چھاتروں شبر کامیاب ہو گئی ہے. آپ کامیاب ہو گئے ہیں, اسلامی انقلاب کامیاب ہوا ہے. آپ نے دیکھا کہ نوجوانوں نے اسی لیڈرشپ میں, اسی کے پورے ارینجمنٹ میں ایک بڑی طاقتور پرو انڈیا لابی کو اور اس کی طاقت سے جو حکمرانی کر رہے تھے ان کو اٹھا کر باہر پھینک دیا. اس لیے جد و جہد کبھی بھی غیر منظم نہیں ہوتی, وہ انارکی پھیلاتی ہے اور اس کے نتیجے میں تالے آزما پھر نئے بوٹوں کے ساتھ آ جاتے ہیں, نئے بندوقوں کے ساتھ آ جاتے ہیں. جد و جہد کرنی ہے, تیز رفتار کرنی ہے, گلی گلی اور محلے محلے جائیں گے, لیکن پورے میسج کے ساتھ جائیں گے, نظام کی تبدیلی کا اصل شعور پیدا کریں گے, تو انشاءاللہ تعالی جو انقلاب آئے گا وہ پائیدار انقلاب ہوگا. اور اس کے لیے اپنی قیادت پر اعتبار کریں گے, اس پر اعتماد کریں گے, ساتھ مل کر چلیں گے. ویسے بھی یہ تو جماعت اسلامی ہے, اس میں قیادت اور کارکن میں تو کوئی فاصلہ بھی نہیں ہوتا ہے. ہمارے یہاں ایسا تھوڑی ہے کہ وڈیروں کے ذریعے سے کوئی انقلاب میں آتا ہو, کوئی اقتدار میں آتا ہو, کوئی طاقتوروں کے ذریعے سے اقتدار میں آتا ہو, کوئی اسٹیبلشمنٹ کی کیاریوں میں پلتا ہو. یہ جماعت اسلامی مڈل کلاس جماعت ہے. جماعت اسلامی عام لوگوں کی طرح ہے, اس میں امیر لوگ بھی ہیں, اس میں مڈل کلاس بھی ہیں, اس میں غریب لوگ بھی ہیں, اس میں مزدور اور کسان بھی ہیں, اور یہ سب جب مل جاتے ہیں تو ایک نظام کے تحت اس میں لوگ آگے بڑھتے ہیں. کون سی پارٹی ہے جس میں جمہوریت ہے, جس میں ڈیموکریسی ہے؟ وہ پارٹی کبھی بھی عوام کا اقتدار قائم نہیں کر سکتی. جو اپنی پارٹی میں لوگوں کی رائے کا احترام قائم نہیں کر سکتی, وہ کیسے عوام کا اقتدار قائم کر سکتی ہے؟ اس لیے خاندانوں پہ چلنے والے, وراثت پہ چلنے والے, وصیت پہ چلنے والے کبھی کوئی بڑا انقلاب نہیں لا سکتے. اس بات کو اچھی طرح سے لوگوں کو سمجھا دیجئے. ہاں یہ بات ضرور ہے کہ پاکستان کے نوجوانوں میں ایک غم ہے اور غصہ ہے, اور وہ یہ چاہتے ہیں کہ حالات تبدیل ہوں. اس لیے یہ سارے لوگ جو غم اور غصہ رکھتے ہیں, یہ سارے نوجوان جو کچھ کرنا چاہتے ہیں, جو اس نظام کے ہاتھوں ستائے ہوئے ہیں, یا اس سے بہت زیادہ ان کو خار آئی ہوئی ہے, اس سے بہت خوار ہو چکے ہیں, تو ان سارے لوگوں کو اپنے جلو میں لے کر چلنا ہے, کسی کو ناراض نہیں کرنا. اس لیے میں یہ کہتا ہوں کہ تمام پولیٹیکل ورکرز کی قدر کیجئے. پولیٹیکل ورکر چاہے پی ٹی آئی کا ہو, نون لیگ کا ہو یا پی پی کا ہو, چاہے کسی سمت میں جا رہا ہو, بڑا قیمتی ہوتا ہے, قربانی دے رہا ہوتا ہے, نعرے لگا رہا ہوتا ہے, جیلوں میں جا رہا ہوتا ہے. اس کی عزت کیجئے, اختلاف کو اختلاف کی جگہ پہ رکھیے, لیکن کبھی بھی مخالفت میں نہ جائیے, سب کو ساتھ لے کر چلیے. آج جماعت اسلامی یہ اعلان کر رہی ہے کہ جنمن انقلاب کے لیے, حقیقی انقلاب کے لیے, نظام کی تبدیلی کے لیے ہم تمام پولیٹیکل ورکر کو, پاکستان کے ہر نوجوان کو, ہر مزدور اور کسان کو, ہر ایک کو, خواتین کو, ان کی بہت بڑی تعداد یہاں موجود ہے, ان کے توسط سے یہ پیغام دے رہا ہوں. آئیں, یہ جماعت اسلامی یہ انکلوسیو ہے, یہ آپ کو ساتھ لے کر چلے گی. انشاءاللہ با اختیار بنائیں گے, آگے بڑھائیں گے, اور صرف نعرے نہیں لگائیں گے, خدمت کریں گے. آپ کے اندر جو صلاحیت موجود ہے اس کو اجاگر کریں گے. اس صلاحیت سے معاشرے کے لیے آپ کو مفید بنائیں گے اور اس نظام کی تبدیلی کا خوگر بنائیں گے. اس لیے لڑائی جھگڑا کارکنوں کا ختم کر دیا جائے, اصولی موقف کو قائم رکھتے ہوئے سب کو ساتھ لے کر چلنے کی صلاحیت پیدا کریں. انشاءاللہ وہ انقلاب جلد آپ کے دروازے پر دستک دے گا. ننکانہ صاحب میں ڈی پی او فراز احمد کی ہدایت پر پولیس کی بڑی کارروائی, 2 گینگز کے 7 خطرناک ملزمان گرفتار کر لیے گئے. ملزمان کے قبضے سے شہریوں سے چھینی گئی لاکھوں روپے کی نقدی, چوری شدہ موٹر سائیکلیں اور اسلحہ بھی برآمد ہوا. گرفتار ملزمان رابری, موٹر سائیکل چوری کی 24 وارداتوں میں ملوث نکلے. ڈکیت گینگ کو تھانہ صدر جبکہ موٹر سائیکل چور گینگ کو تھانہ سٹی پولیس نے گرفتار کر لیا. ڈی پی او فراز احمد نے کہا, سماج دشمن عناصر قانون کی گرفت سے نہیں بچ سکتے, شہریوں کے جان و مال کا تحفظ اولین ترجیح ہے.
کہوٹہ میں سول ڈیفنس کے زیر اہتمام پروقار تقریب میں دوران ڈیوٹی وفات پانے والے اہلکار افضال شمسی کو خراج عقیدت پیش کیا گیا. ان کے اہل خانہ کو مالی امداد، قومی پرچم، وردی بھی دی گئی. تقریب میں سی ڈی او راولپنڈی چودھری غلام مصطفیٰ، ڈاکٹر محمد عارف قریشی اور دیگر معززین نے شرکت کی. بہترین کارکردگی دکھانے والے اہلکاروں کو اسسٹنٹ کمشنر کہوٹہ کی جانب سے تریفی اسناد بھی دی گئی، جبکہ مہمانان گرامی نے سول ڈیفنس کی خدمات کو قابل تحسین قرار دیا. چنیوٹ میں وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف کے صحت مند پنجاب مشن کے تحت پنجاب فوڈ اتھارٹی نے کمرشل واٹر فلٹریشن پلانٹس کے لیے نئے ایس او پیز جاری کر دیے. ترجمان کے مطابق تمام بوٹل واٹر یونٹس کو ہر ماہ فلٹر تبدیل کر کے ریکارڈ اور ویڈیوز فوڈ اتھارٹی پورٹل پر اپلوڈ کرنا ہوگی، جبکہ پانی کا ماہانہ منظور شدہ لیبارٹری سے ٹیسٹ بھی لازمی قرار دیا گیا. تمام یونٹس کو 15 دسمبر تک ایس او پیز پر مکمل عمل درآمد کرنا ہوگا. بصورت دیگر کارروائی کرتے ہوئے یونٹس بند کیے جائیں گے. ترجمان نے کہا کہ پانی اور دودھ کے معیار کے لیے ڈویژن لیبز قائم کی جا رہی ہیں. واٹر پلانٹس کے عملے کو تربیت بھی فراہم کی جائے گی، کیونکہ معیاری پانی کی فراہمی حکومت پنجاب کی اولین ترجیح ہے. زرعی یونیورسٹی فیصل آباد کے سب کیمپس جنالہ خرد میں ایک خوبصورت کلچر شو کا انعقاد کیا گیا. اسی حوالے سے تفصیلات سے آگاہ کریں گے اصغر قادری. جی اصغر، آگاہ کیجئے گا. جی بالکل. گزشتہ روز پروفیسر ڈاکٹر ذوالفقار علی وائس چانسلر کی زیر سرپرستی زرعی یونیورسٹی فیصل آباد اکاڑا کیمپس میں ٹینٹ پیکنگ اور فوڈ فیسٹیول 2025 کے تحت ایک شاندار صحت مندانہ ثقافتی شو کامیابی کے ساتھ منعقد کیا گیا. یہ پروگرام زرعی یونیورسٹی فیصل آباد اکاڑا کیمپس اور النساء ویلفیئر سوسائٹی اکاڑا کے باہمی اشتراک سے منعقد ہوا، جو کہ شہدائے فوج و پولیس سے منسوب کیا گیا. اس پروگرام کا بنیادی مقصد نہ صرف طلباء کی حوصلہ افزائی تھا، بلکہ شہر کی عوام، کمیونٹی اور اداروں کے درمیان رابطے، اشتراک اور باہمی تعاون کو مضبوط بنانا بھی تھا. زرعی یونیورسٹی دیپال پور کیمپس اکاڑا میں ثقافت، کھیلوں کے فروغ کے حوالے سے ایک تاریخی، دلکش، خوبصورت ٹینٹ پیکنگ فیسٹیول، کلچر ڈسپلے، فوڈ میلے کا انعقاد کیا گیا، جس کا مقصد علاقے میں مثبت ثقافتی سرگرمیوں کو فروغ دینا، نوجوانوں کی مثبت سرگرمیوں کی طرف راغب کرنا، پنجاب کی روایتی ثقافت کو اجاگر کرنا تھا، جس میں مہمانان گرامی پروفیسر ڈاکٹر ذوالفقار علی وائس چانسلر زرعی یونیورسٹی فیصل آباد، ڈاکٹر نازیہ احسان ڈائریکٹر ڈی ایف اے اینڈ یو اے، راؤ محمد اجمل خان سابق ایم این اے، مہر محمد یوسف انچارج سی سی ڈی اکاڑا، چودھری ظفر اقبال ڈسٹرکٹ ایمرجنسی افیسر اکاڑا، رائے محمد یاسین اویسی چیف ایگزیکٹو النساء ویلفیئر سوسائٹی اکاڑا، سید ندیم مقصود جعفری الخدمت ویلفیئر کونسل رنالہ خرد، حاجی عامر چودھری سترا پنجاب، ایم سلیم طاہر تعلیمی سکالر، شفقت رسول قمر پی ایس او 2 ڈی سی او اکاڑا و دیگر علماء، اساتذہ، وکلاء، سماجی کاروباری، سماجی شخصیات نے شرکت کی. اس موقع پر 320 گھڑ سوار تند و تیز، چاقو چوبند، پورے جوش و جذبے، چست و چالاکی سے ایک دوسرے سے سبقت لے جانے میں ماہر تصور ہوتے رہے. ڈولوں کی تھاپ پر ہزاروں شائقین بھنگڑے ڈالتے اور داد دیتے دکھائی دیتے رہے. نوجوانوں کے لیے صحت افزائی کا پیام عطا کے تمام ثقافتی اشیاء کو فوقیت دی گئی. پوری یونیورسٹی میں ہر طرف رنگوں کی برسات چھک رہی تھی. اختتام پر کامیاب امیدواروں کو نقد رقم، شیلڈز اور ٹرافیوں سے نوازا گیا. اصغر قادری، اسپیشل ٹی وی، چوچک. لاہور اسموگ کے خاتمے کے لیے لاہور پولیس نے رواں سال 455 ملزمان کو گرفتار کیا ہے. مختلف تھانوں میں مقدمات درج کیے گئے، جبکہ فیکٹریوں، دکانوں، بھٹوں سے دھوئیں کے اخراج پر 410 افراد، ٹائر، پلاسٹک اور شاپنگ بیگز جلانے پر 22 اور فصلوں کی باقیات کوڑا جلانے پر 23 افراد کو حراست میں لیا گیا. سی سی پی او لاہور بلال صدیق کمیانہ نے کہا، فضائی آلودگی کے محرکات کی نشاندہی کے لیے سیف سٹی کیمروں سے مدد لی جا رہی ہے. اسموگ کا باعث بننے والے عناصر کے خلاف بلا تفریق کارروائیاں جاری رکھی جائیں گی. اکاڑا کی عمر سوسائٹی کی رہائشی خاتون کے ساتھ 3 ملزمان کی اجتماعی زیادتی. ملزمان نے خاتون کو 7 روز قید میں رکھا. ملزمان نے خاتون کے سر کے بال کاٹتے ہوئے اسے گنجا کر دیا. تھانہ اے ڈویژن نے کارروائی کرتے ہوئے ایف آئی آر درج کر کے فوری طور پر ملزمان کو گرفتار کر لیا. پولیس کے مطابق ملزمان کو قانون کے مطابق قرار واقعی سزا دلوائی جائے گی.
आईजी पंजाब डॉक्टर उस्मान अनवर ने पंजाब पुलिस के मुलाजमीन के बच्चों की सेहत की बेहतर सहूलत के लिए 36,72,000 रुपए के फंड जारी कर दिए। इसमें कांस्टेबल की बेटी की कोक्लियर इम्प्लांट सर्जरी के लिए 16,60,000, रिटायर्ड सब इंस्पेक्टर अहमद शेर के बेटे के इलाज के लिए 5 लाख और दीगर मुलाजमीन के बच्चों की मेजर सर्जरी इलाज के लिए मुख्तलिफ रकूम शामिल है। फंड वेलफेयर मैनेजमेंट कमेटी की मंजूरी के बाद जारी किए गए, जबकि आईजी पंजाब ने कहा मुलाजमीन के अहले खाना की फलाह बहबूद पुलिस की अवलीन तरजीह है। चौक सरवर शहीद में कमिश्नर डेरा गाजी खान इशफाक अहमद चौधरी ने डिप्टी कमिश्नर कोर्ट अद्दू सैयद मुनव्वर अब्बासी के हमरा THQ अस्पताल का अचानक दौरा किया और इमरजेंसी OPD, लेबर रूम, मेडिसिन वार्ड, लैब और फार्मेसी का मुआयना किया। ज़ेरे इलाज मरीजों ने इलाज, अमले के रवैये, मुफ्त अद्वियात की फराहमी पर इत्मीनान का इजहार किया। कमिश्नर ने इंतजामिया को हदायत की कि सेहत सहूलियात, सफाई, अमले की हाजिरी और मेडिकल रिकॉर्ड में मजीद बेहतरी यकीनी बनाई जाए। जबकि डिप्टी कमिश्नर ने फ्री मेडिसिन सिस्टम इंतजामी इकदाम पर ब्रीफिंग दी। कमिश्नर ने वाज़ेह किया कि मियारी इलाज और मरीजों की सहूलत हुकूमत की पहली तरजीह है। SP कैंट इखलाकुल्लाह तारड़ की हदायत पर SHO गाजियाबाद इफ्तिखार आलम की क़यादत में पुलिस टीम ने गुमसाई दाना में कार्रवाई करते हुए 11 जुआरियों को गिरफ्तार कर लिया, जिनमें शहजाद, शहरियार, हैदर और इफ्तिखार नामी शख्स शामिल है। मुलजिमान के कब्जे से जुआ खेलने के आलात और दावों पर लगी नकद रकम भी बरामद हुई। SP कैंट ने कहा कि कुमारबाजी, गधा गिरोह और गैर कानूनी सरगर्मियों में मुलविस अनासिर के खिलाफ बिला इम्तियाज कार्रवाइयां जारी रहेंगी और मुलजिमान के खिलाफ मुकदमा दर्ज करके तहकीकात का आगाज कर दिया गया है। डेरा गाजी खान के हल्का NA 125 के ज़िमनी इलेक्शन के लिए DPO मोहम्मद अली वसीम की हदायत पर फुल प्रूफ सिक्योरिटी प्लान नाफिज कर दिया गया है। जिले को 5 जोन, 8 सेक्टर्स, 24 सब सेक्टर्स में तकसीम किया गया है, जबकि 226 पोलिंग स्टेशन पर 3000 से ज्यादा पुलिस एहलकार तैनात होंगे, जिनमें पंजाब पुलिस, एलीट फोर्स, लेडी पुलिस शामिल है। DPO ने कहा कि वोटर्स का तहफ्फुज, अमन व अमान बरकरार रखना अवलीन तरजीह है। किसी भी शरपसंद हरकत की इजाजत नहीं दी जाएगी। बुरेवाला में वजीर आला पंजाब मरीम नवाज के विजन के तहत तहसील मैनेजर ऑपरेशंस वेस्ट मैनेजमेंट कंपनी मोहम्मद कैसर भट्ट ने कमिश्नर मुल्तान डिवीजन और डिप्टी कमिश्नर की हदायत पर एंटी स्मोक मुहिम के तहत सड़कों की धुलाई का आगाज कर दिया। उन्होंने मुख्तलिफ मुकामात पर सफाई, एंटी स्मोक ऑपरेशन की खुद निगरानी की। मोहम्मद कैसर भट्ट का कहना था कि असिस्टेंट कमिश्नर कैप्टन रिटायर्ड अरशद इकबाल की सरबराही में टीम बेहतरीन अंदाज में खिदमात सर अंजाम दे रही है, जबकि मुहिम का मकसद शहरियों को स्मोक से मुज़र असरात से महफूज रखना है। 2 साल के करीब अरसा गुजर जाने के बावजूद सरहाली रोड की तामीर मुकम्मल न हो सकी। इलाका मकीन शदीद मुश्किलात का शिकार, हादसात मामूल बन गई। मजीद अहवाल बता रहे हैं मुस्तफाबाद से साजिद खान। जी साजिद, आगाह कीजिएगा। जी, मैं इस वक्त मौजूद हूँ मुस्तफाबाद से सरहाली रोड पे, जहाँ पे 2 साल काश्त की वजह से अभी तक तामीर नहीं हो सका। इसी वजह से मेरे साथ एक शहरी मौजूद हैं, आइए इनसे जानते हैं इनका क्या कहना है कि रोड बनना चाहिए या नहीं। जी बिल्कुल, रोड बनना चाहिए। हम इधर से गुजरते हैं, गाड़ी पंचर हो जाती है, वो बहुत नुकसान होता है। रोड बना है, हाफ नहीं बना, तो इसलिए रोड बनना चाहिए। जी, जैसा कि आपने शहरी की बात सुनी, उनका यही कहना है ये रोड जल्द से जल्द बनना चाहिए। जी, इस्लामाबाद की इंतजामिया ने कचहरी खुदकुश हमले के बाद दारुल हुकूमत को महफूज बनाने के लिए गाड़ियों पर ई टैग और एम टैग लगाने के लिए शहर के मुख्तलिफ सेक्टर में 10 सर्विस पॉइंट्स बना दिए हैं। इस हवाले से मजीद जानते हैं राजा शौकत की ये रिपोर्ट। जी नाजरीन, मैं इस वक्त मौजूद हूँ एक जो एम टैग लगाए जा रहे हैं इस्लामाबाद में सिक्योरिटी के हवाले से। मैं उस जो 10 पॉइंट बनाए गए इस्लामाबाद में, उसी के एक पॉइंट जो है कचनार पार्क में I8 मरकज़ के साथ मैं उस पर मौजूद हूँ। आएँ आपको ये तरीक़ाकार भी दिखाते हैं कि इनका लगाने का मकसद क्या है, और जो इस्लामाबाद के शहरी हैं जो गाड़ियों को आई टैग लगवा रहे हैं, एम टैग लगवा रहे हैं, उनसे भी आपकी बात करवाते हैं। जी नाज़रीन, इस वक्त हम मौजूद हैं इस्लामाबाद के I8 मरकज़ के पास, कचनार पार्क के पास, जहाँ आपको पता है कि पिछले दिनों इस्लामाबाद की जो कचहरी है वहाँ पे बम धमाका हुआ था, जिसमें काफ़ी माली और जानी नुकसान भी हुआ था। इसी सिलसिले में जो इस्लामाबाद इंतजामिया है उन्होंने एक ये फैसला किया सिक्योरिटी के हवाले से, इस्लामाबाद की सिक्योरिटी को सेफ बनाने के लिए, कि जैसे सेफ सिटी कैमरे जो हैं वो लगे हुए हैं इस्लामाबाद में, इसी तरह क्योंकि उस धमाके में जो गाड़ियाँ थीं वो भी 2-3
तबाह हुई थी, जिनके नंबर निकालने के लिए काफ़ी मुश्किलात का सामना करना पड़ा। इसी चीज़ को मद्देनज़र रखते हुए जो इस्लामाबाद के इंतज़ामिया ने फैसला किया है कि जितने इस्लामाबाद की रजिस्ट्रेशन गाड़ियाँ हैं जिनकी तादाद लाखों में है, उनको एम टैग ई टैग लगाया जाए, ताकि किसी भी इस तरह की सूरत में या कहीं भी कोई वारदात होती है, कोई धमाका होता है, उसको सेफ्टी के लिए, इस्लामाबाद की शहरियों की सेफ्टी के लिए एम टैग वो लगा रहे हैं। आइए हम आपकी जो मुतल्लिका लोग हैं उनसे बात भी करवाते हैं और जो शहरी हैं उनसे भी आपकी बात करवाते हैं। अस्सलाम वालेकुम, ये एक्साइज के ऑफिसर एक हमारे साथ मौजूद हैं, तो इनसे बात करें। अच्छा जनाब, ये बताएं कि लोगों को कन्फ्यूज़ हैं इस्लामाबाद की शहरी कि उन्हें ये समझ नहीं आ रही, हर एक बंदा लगा हुआ है जिन्होंने एम टैग लगवाए हुए हैं मोटरवे के, जी सर, उनको भी ये ई टैग लगवाने की ज़रूरत है या नहीं है? पुराने वाले एम टैग जो आपके लगे हुए हैं ना, जो मोटरवे के लगा जो लगे हुए हैं। पहले मतलब शुरू से, जी जी, उसको मतलब आप कंटिन्यू रखें। ई टैग एम टैग ये ऑल वन है, ये एक ही चीज़ है एक ही चीज, भाई, उन लोगों को ज़रूरत नहीं है। जरूरत नहीं है उनको, ठीक वो है। उसी तरह कंटिन्यू रखे उसको। तो ये आगे अब देख लाइनें बड़ी लंबी लंबी लगी हुई हैं, तो थोड़ा सहूलियात नहीं पैदा कर सर सकती? ये 10 पॉइंट बनाए हुए हैं, तो किस सिर्फ किस जगह पे हैं बताएं जरा? ये सर मेट्रो, ये I11 में, ये लेक व्यू पार्क, यास्मीन गार्डन, जनास ऊपर, अच्छा एक्साइज ऑफिस में हम तकरीबन 4 बूथ बने हुए हैं। अच्छा अच्छा, तो बाकी सर ये गुलबर्ग में और बाराको, ये F9 पार्क। ठीक हो। ये हमारे साथ इस वक्त इस्लामाबाद के एक सिटीज़न मौजूद हैं, एम टैग जो है वो यहाँ पर रजिस्ट्रेशन अपनी गाड़ियों को करवा रहे हैं, तो आए ज़रा जो आए हुए हैं इस्लामाबाद के शहरी, उनसे बात करें। अस्सलाम वालेकुम भाई, आप इस्लामाबाद में रहते हैं, ये बताएं कि ये एम टैग जो है पहले भी काफ़ी कैमरे भी लगाए गए इस्लामाबाद में शाहराह पे सेफ सिटी के, आप क्या समझते हैं कि इससे क्या सिक्योरिटी जो इस्लामाबाद की उसमें क्या फ़र्क पड़ेगा? सर सिक्योरिटी का तो पता नहीं, बहरहाल हम लोगों को एतबार करवा रहे हैं, लाइनें देखने कैसे लोग लगे हुए और जलील हो रहे हैं, तो चाहिए तो इन्हें वन टिप पे था, कोई कंप्यूटराइज ऐसा सिस्टम कर दे कि मोबाइल ऐप से ये हो जाना चाहिए था, नंबर प्लेट को रजिस्टर कर लेते, या जब रजिस्ट्रेशन होती है गाड़ियों की उस वक्त इसको आप करवा लेते। लेकिन अभी ये तमाम के हालात देख ऐसे लाइनों में लगे हुए हैं, बस सवारी है। तो क्या आप जो इस्लामाबाद के ICT DC साहब इंतजामिया उन्हें क्या मैसेज देंगे, क्या सहूलत पैदा करें, ताकि ज़ाहिर बात है ये लाखों में लोग हैं, हज़ारों में नहीं है? यही है कि देखें, आप जब आप गाड़ी की रजिस्ट्रेशन करवाते हैं उसके साथ ही ये आपको दे देना चाहिए कि एक बार में ही आपके सारे काम हो जाए। अब एक एम टैग के लिए लग जाएँ, आप लाइन में खड़े हों, रजिस्ट्रेशन के लिए लग जाएँ। ये अब मेरे पास स्लिप है, इस पर देखें अब कितने इन्होंने टैक्स भरे हुए हैं, ठीक है। अब ये गाड़ियों में कौन कौन से टैक्स इन्होंने लगाए हुए हैं, नहीं, तो अब ये एक नया चीज़ है, बस टैक्स इकट्ठा कर रहे हैं और क्या है। अब एक चीज़ मैं ये कहना चाहता हूँ कि देखिए, जिस तरह अब ये ट्रैकिंग सिस्टम है, यानी कि इसमें जो ट्रैकिंग डिवाइस लगी हुई है, इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस, अब मसला ये है कि चले एक लिहाज से गवर्नमेंट टैक्स इकट्ठा कर रही है, ठीक है, लेकिन दूसरी तरफ से आवाम को फैसिलिटेट ये होने चाहिए कि कोई गाड़ी चोरी हो जाए ना, तो इस गाड़ी के ऊपर आप 300% ड्यूटी लेते हैं गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान, तो उसको अगर किसी की गाड़ी चोरी हो जाए तो रिकवर भी फौरन होना चाहिए। इसका कम से कम आवाम को ये फ़ायदा ज़रूर होना चाहिए, वरना सबको ना इसको तोड़ के फेंक देना चाहिए। तो जी नाज़रीन, आपने देखा कि जो पिछले दिनों इस्लामाबाद के डिस्ट्रिक्ट कचहरी में बम धमाके हुए थे, उसकी रोकथाम के लिए, आइंदा के लिए जो इस्लामाबाद के डिप्टी कमिश्नर हैं, जो इस्लामाबाद की इंतज़ामिया है, उन्होंने एक ये कहा था उस वक्त कि हम इस्लामाबाद की जितनी रजिस्ट्रेशन गाड़ियां हैं उनको हम एम टैग ई टैग लगाएंगे, ताकि हमें पता चल सके कि कौन सी गाड़ी किस मालिक की है और इस वक्त वो कहाँ पे चल रही है। उसी सिलसिले में आपने देखा कि पीछे ये एक पॉइंट है I8 के पास कचनार पार्क में, वहाँ लाइनें भी आपको नज़र आ रही होंगी पीछे लगी हुई गाड़ियों की भी और लोगों की भी। इसका सिर्फ मकसद ये है कि जो इस्लामाबाद है उसको सेफ बनाया जाए, और शहरियों की जो गुफ्तगू है वो भी आपने सुनी। शहरियों का कहना है कि ज़्यादा से ज़्यादा पॉइंट है या हमें ये डोर स्टेप की ये सहूलत है वो मुहैया की जाए, क्योंकि हम इतनी लंबी लाइनों में इतना वेट नहीं कर सकते। कैमरामैन असद के साथ राजा शौकत महमूद, स्पेशल TV इस्लामाबाद। जी।
कोटरी में सूबाई वजीर वुमेन डेवलपमेंट शहीना शेर अली ने कोटरी सेफ हाउस का दौरा करते हुए पनाह लेने वाली खवातीन को फराहम की जाने वाली सहूलियात का जायजा लिया। इस मौका पर एडिशनल डिप्टी कमिश्नर बाबर खान दीगर अफसरान भी मौजूद थे। इंचार्ज सैयदा कुरातुल ऐन ने खवातीन के तहफ्फुज, रहाइश और मदद से मुतल्लिक ब्रीफिंग दी। मीडिया से गुफ्तगू में सूबाई वजीर ने कहा, वुमेन डेवलपमेंट डिपार्टमेंट खवातीन के हकूक, रोजगार, हुनरमंदी प्रोग्रामों में तेजी से काम कर रहा है। किया था हैदराबाद और जामशोरों में। पहले हम हैदराबाद गए, वहाँ पे औरतों के हवाले से एक सेमिनार में हमने शिरकत भी की, जहाँ पे उनको स्किल्स के ट्रेनिंग्स दी जाती है और उसके साथ साथ एजुकेशन भी उनको कि किसी भी वजह से अगर वो लोग नहीं पढ़ पाए हैं तो अभी भी वो अपनी एजुकेशन को कंटिन्यू कर सकते हैं, क्योंकि आपको पता है आगे ऐसा दौर आ रहा है कि एजुकेशन के बगैर आप कुछ भी नहीं कर सकते। टेक्निकल चीज़ें हैं थोड़ी बहुत जो है ना, माँ हम कहते हैं ना, माँ ज़रा पढ़ी लिखी होगी तो औलाद की तरबियत बेहतर तरीके से कर सकती है। तो इसी प्रोग्राम का वो हिस्सा था। उसके बाद हम हैदराबाद गए और हैदराबाद में भी हमने अपने कंप्लेन सेल का विज़िट किया और कुछ कंप्लेनर्स उस टाइम वहाँ पर आए, उनको मैंने ख़ुद बुला के ख़ुद सुना, क्योंकि हम देखना चाह रहे थे कि हमारे एज अ मैन फंक्शनल जो है वो कंप्लेन सेल एंड सेफ़ हाउसेस होते हैं, ताकि वहाँ पे अगर अच्छा काम होगा तो बाकी दारुलमान और बाकी जगहों पे बेहतर काम हो सकता है। किसी की भी हेल्प लेके अपना मैसेज यहाँ कन्वे करवाएं। हम बैठे हैं आपकी मदद के लिए और हम आपकी मदद करेंगे। कोटरी के साइड भाटाई कॉलोनी के रहायशी पीपल्स पार्टी के वर्कर जफर काबरू ने मीडिया से गुफ्तगू में कहा कि वार्ड नंबर 4 में आवाम को फराहम की गई सहूलियात गुज़िश्ता 2 साल से गैर फ़ाल हैं और कोई अदारा नोटिस नहीं ले रहा। उन्होंने बताया कि लाखों रुपए की लागत से लगाए गए पानी के प्लांट्स भी बंद पड़े हैं। जफर काबरू ने डिप्टी कमिश्नर जामशोरो यूसी बुल्हारी के जिम्मेदारान अफसरान से मुतालबा किया भाटाई कॉलोनी के तमाम पानी के प्लांट्स और सहूलियात को फौरी तौर पर बहाल किया जाए। सजावल में कायम मुकाम चीफ जस्टिस सिंध हाई कोर्ट जस्टिस जफर अहमद राजपूत ने सजावल में फैमिली कोर्ट मीरपुर बठोरो में नई सिविल कोर्ट इमारत का इफ्तिताह कर दिया, जिसमें रजिस्ट्रार, डिप्टी कमिश्नर, एसएसपी, जजेस बुकला ने शिरकत की। तकरीब से खिताब करते हुए उन्होंने कहा कि इंसानी हकूक का तहफ़्फ़ुज़ और कानून शिकन अनासिर को सजा दिलाना अदलिया की बुनियादी जिम्मेदारी है। मजबूत फैसले ही हकीकी इंसाफ को यकीनी बनाते हैं। उन्होंने बुकला को मुआशरे का बासलाहियत तबका करार देते हुए कहा, अदालती निज़ाम की बेहतरी, समाजी बुराइयों के खात्मे और मुनसिफाना मुआशरे के क़याम के लिए तमाम स्टेक होल्डर्स को मिलकर किरदार अदा करना होगा। डोगरी में तहफ़्फ़ुज़ आईने पाकिस्तान के मरकजी कॉल पर सियासी, समाजी और मजहबी जमातों के रहनुमाओं शहरियों ने प्रेस क्लब के सामने एहतजाज किया। शुरका ने कहा कि 26 और 27वीं आईनी तरमीम के जरिए मुल्क में सिविल मार्शाला नाफिज किया गया, जिसे जमहूरियत पसंद तस्लीम नहीं करते और फौरी तौर पर ख़त्म किया जाए। उन्होंने मजीद कहा कि सिंध एक है, सदियों से कायम है, इसे तोड़कर नए सूबे बनाने की किसी को इजाज़त नहीं दी जाएगी। सहवन शरीफ में भी आईने पाकिस्तान के तहफ़्फ़ुज़ की तहरीक की मरकजी कॉल पर पाकिस्तान तहरीके इंसाफ जिला जामशोरो के सदर सरदार मोहम्मद फरूक सोलंकी की क़यादत में PSO पेट्रोल पंप से जश चौक तक एहतजाजी रैली निकाली गई, जिसमें मुख्तलिफ मकतबा फ़िक्र की शहरियों ने शिरकत की। रैली में PTI रहनुमाओं ने 26वीं और 27वीं तरमीम को मुल्क दुश्मन करार देते हुए मुस्तरद करने के नारे लगाए और कहा कि यह तरमीम अवाम के हकूक और वसाइल की तकसीम को मुतासिर करती है। अवाम की शमूलियत, आगाही के बगैर आईनी इस्लाहात नाकाबिले कबूल है। प्रोटेस्ट है ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और मुख्तलिफ मकतबा फ़िक्र के जो लोग हैं उन्होंने ये निकाला है। पाकिस्तान में जो 27वीं गैर आइनी तरमीम चंद रोज़ पहले की गई, जिसके बाद पूरा पाकिस्तान का आइन जो है डेमोलिश हो गया और पाकिस्तान की सुप्रीम कोर्ट जो है वो एक पोर्ट्रेट, इसको आप उसको पोर्ट्रेट कहते हैं, तो ये पोर्ट्रेट कर दिया पाकिस्तान की सुप्रीम कोर्ट को। और अभी जो जजेस जो है वो मंसूर अली शाह साहब और जस्टिस अतर मिल्ला उन्होंने इस्तीफ़ा दिया है और काफ़ी जो है वो पाकिस्तान का अटार्नी जनरल था उसी ने भी इस्तीफ़ा दे दिया, तो काफ़ी जजेस थे वो इस्तीफ़े दे रहे हैं। और ये 27वीं जो गैर आइनी तरमीम इन्होंने पास कराई है, इसका आसान अल्फाज में मैं आपको ये बताऊं कि इस तरमीम के बाद जो अदलिया के पावर ख़त्म हो गए, डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन कोर्ट के लेवल पे सुप्रीम कोर्ट के पावर आ गए। अभी सुप्रीम कोर्ट में
آپ انہوں نے غیر آئینی عدالت بنا دی ہے. تو ابھی یہ جتنے بھی پاور ہیں یہ جا کے سپریم کورٹ کے پاور ختم ہو گئے. 27ویں آئینی ترمیم نہیں ہے, یہ پاکستان کو ڈیوائیڈ کرنے کی ایک کنسپیرسی ہے جو کہ کسی بھی صورت میں جب تک ہم زندہ ہیں یہ ہم نہیں کرنے دیں گے. اور پارٹی نے ہمیں حکم دیا ہم یہ سڑکیں وغیرہ بند کر دیں گے, پاکستان بند کر دیں گے, پاکستان جام کر دیں گے. ہم سوئی ہوئی ہے, عوام کو پتہ ہی نہیں ہے. یہ ایسے جو ابھی جا رہا تھا نا, یہ ایسے جو آپ کو 30 دن کے لیے آپ کو لاپتہ کر سکتا ہے, اس سے کوئی کورٹ بھی نہیں پوچھے گی. اور جو کرسیوں پہ جو بیٹھے ہوئے ہیں سب ڈویژنل جو افسر بیٹھے ہوئے ہیں وہ سب ڈویژنل, ان کو کہیں گے بھائی 50 دن اس کو گم کر دیں. مجھے سیاسی فون ہے, یہ جوڈیشل ماجسٹریٹ کی کورٹ ہوگی تو وہ تو جا کے چھاپا مارے گا نا تھانے پہ, تو وہ چھاپے وغیرہ ختم تھانوں پہ. آپ جا کے کہو نا یہ جیسے نوٹیفیکیشن نکلے گا تو پھر اس کو قانونی شکل مل جائے گی. پھر یہ ہوگا کہ چھاپے آپ نہیں مار سکیں گے. ججوں کو آپ کہیں گے جج کہیں گے ہمارے پاس پاور ہی نہیں ہے, ہم چھاپا نہیں مار سکتے, یہ پاور ہے سب ڈویژنل ماجسٹریٹ کے پاس. طالبہ یہ کہ یہ ترمیم جو ہے بالکل فی الفور اس کو جو ہے وہ ختم کیا جائے. اوباڑو میں پہنون خان کالونی میں آفتاب احمد خان مزاری کی زیر صدارت سندھ اور پنجاب کے گنے کے کاشتکاروں کا اجلاس ہوا, جس میں اخراجات میں اضافے, فصل کی مناسب قیمت نہ ملنے جیسے مسائل پر غور کیا گیا. شرکا نے حکومت سے مطالبہ کیا گنے کا سرکاری ریٹ 600 روپے فی من مقرر کیا جائے تاکہ کاشتکاروں کو معاشی ریلیف ملے اور زرعی شعبہ بہتر ترقی کرے. حیدرآباد میں آتش بازی کا سامان بنانے والے کارخانے میں آگ لگنے سے 10 افراد کی اموات کے بعد انتظامیہ کی بھرپور کارروائی, سول ڈیفنس, پولیس کا فائر شاپ اور LPG کی دکانوں پر چھاپے. اسی حوالے سے مزید جانتے ہیں شہباز عباسی کی اس رپورٹ میں. ڈپٹی کمشنر حیدرآباد کنٹرولر سول ڈیفنس زین العابدین میمن, سول ڈیفنس ڈپٹی کنٹرولر ثاقب شیخ کی شہر حیدرآباد میں ناجائز LPG گیس کے خلاف مختلف علاقوں میں کارروائی. لطیف آباد نمبر 6 پرانا نادرا آفس کے پاس ایک LPG گیس پر چھاپا مار کر LPG سلنڈر کمپریسر مشین ضبط کر کے دکان کو سیل کر دیا گیا. دکان کے مالک کو گرفتار کر لیا. چھاپے کی کارروائی میں پولیس TMC شاہ لطیف ٹاؤن, AC لطیف آباد, سول ڈیفنس کی ٹیموں نے حصہ لیا. کارروائی کی نگرانی SHO 20 سیکشن نیاز پاور اور سول ڈیفنس کے ڈپٹی کنٹرولر ثاقب شیخ نے کی. لطیف آباد نمبر 6 ایک میرانہ مسجد کے نزدیک فائر ورکرز کی بند دکان کھلوا کر دکان کو چیک کیا گیا. آتش بازی کے کارخانے میں دھماکے کے بعد دکان میں سے آتش بازی کا سامان ختم کر دیا گیا تھا. جو بچوں کو فائر ورکرز آتش بازی کا سامان تھا اس کو ضبط کر لیا گیا. جناب ڈپٹی کمشنر حیدرآباد جناب زین العابدین میمن صاحب کی ہدایت پہ سول ڈیفنس اسسٹنٹ کمشنر صاحب کی ٹیم اور پولیس مشترکہ کارروائی کر رہی ہے. آج 6 نمبر کے اوپر نرسری کے سامنے ہم نے فائر ورکس کی ایک شاپ تھی جو کہ یہ 4 دن سے دھماکے کے بعد سے بنتی ہے. آج ہم نے یہاں پر ریڈ کیا اس کی انسپیکشن کے لیے, تو یہ سامان کچھ یہاں پر برآمد ہوا ہے, لیکن سامان یہ کوئی بہت زیادہ مطلب یہ ہے کہ بڑا بارود نہیں ہے. یہ عام طور پر ان کلرفل انار اور یہ پھلجھڑیاں وغیرہ ہیں, لیکن ان علاقوں کے اندر اس کی اجازت بالکل بھی نہیں ہے. تو یہ ہم نے سامان اپنے قبضے میں لے لیا ہے, جو بھی شہری علاقے ان تمام کے اندر جو بھی دکان فائر ورکس کی یہ LPG کھولے گا اس کے خلاف FIR داخل کی جا رہی ہے. فلنگ جو انلیگل ہے اور فلنگ جو کر رہے ہیں وہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ 6 نمبر میں ابھی جو 6 نمبر نادرا آفس سب کے برابر میں اور پڑا بھی ہے اور بڑی گچل آبادی ہے. بہت سارے لوگ باہر آتے ہیں اور نیچے دکان ہے, اوپر اس کا پلازا بنا ہوا ہے. LPG کے دکان نہیں کھلیں گے. کہاں پہ ہمیں انفارمیشن ملے گی, ہم جو سول ڈیفنس کو لائن اپ لے کے DC صاحب کو بتا کے DC صاحب کو بتا کے SSP صاحب کو بتا کے ہم ان کے خلاف سخت کارروائی کریں گے. میں دانش شیخ انچارج ہوں شاہ لطیف آباد کا. چیئرمین صاحب کو ہدایت دی گئی تھی کہ آپ کا اسٹاف ہمارے ساتھ کوآپریٹ کرے, ہم ان کے ساتھ کوآپریٹ کریں, جس میں ہمارے ساتھ پولیس بھی ہے. یہ چیزیں اپنا AC صاحب اور اپنا ڈاکٹر صاحب یہ اٹھا رہے ہیں چیزیں, یہ ہمارا ہینڈ اوور کر رہے ہیں. ہم اپنے آفس میں لے آ کے اس کو اپنے ہینڈ اوور کر کے اس کو اسپیشل ٹی وی سے فی الوقت اتنا ہی. مزید معلومات کے لیے دیکھتے رہیں اسپیشل ٹی وی.